बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, जंगे ओहद का वाकया हम बयान कर रहे हैं, जिसकी आज 21 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कर रहे हैं। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हम कल बात कर रहे थे कि जंग के मैदान में ये अफवाह फैलाई गई थी कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नौज बिला शहीद हो गए, कत्ल हो गए। इसी दौरान में कि वो हैरान खड़े थे, अचानक हजरत अनस बिन अल नफर खजरजी इनके पास आए और जब आपने देखा कि उन्होंने हथियार फेंक दिए तो आपने इन्हें कहा, क्या वजह कि तुमने अपने हाथों से यूं हथियार डाल दिए? उन्होंने आपसे कहा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौज बिल्ला शहीद हो गए, कत्ल हो गए। आपने कहा, आपके बाद तुम जिंदगी को क्या करोगे? उठो और जिस बात पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हुई है या कत्ल हुए इसी पे मार जाओ। फिर आपने अपनी तलवार के साथ मुशरिकीन का रुख किया। आप बगोले की तरह इनकी तरफ ये कहते हुए चले गए कि ऐ अल्लाह, जो कुछ ये लाए हैं यानी मुशरिकीन, मैं तेरे हजूर इससे इजहार बरात करता हूँ और जो कुछ ये कहते हैं इससे तेरे हजूर माजरत करता हूँ। यानी वो मुसलमान जिन्होंने हथियार फेंक दिए और ताबेदारी के मुताबिक सोचा, फिर आपने मुशरिकीन के साथ बेनजीर जंग की, हत्ता के वो शहीद हो गए। इसी तरह जब साकब बिन अल-दमाद ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की अफवाह सुनी, शहादत की अफवाह सुनी, बाज मुसलमान जानबाजों का मोराल गिरते देखा तो आपने अपनी कौम इंसार को जानबाजी और मुकाबले पर उकसाते हुए कहा, ऐ ग्रोह इंसार, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए तो अल्लाह ताला के हुक्म अपने दीन के लिए जंग करो। बिलाशुबा अल्लाह तुम्हारा नासर मददगार है। बस जल्दी से इंसार की जमात आपके पास गई तो आपने इनके साथ मक्की सवारों के दस्ते पर हमला कर दिया, जिसमें खालिद बिन वलीद, अमरो बिन आस, अकरमा बिन अबू जहल और ज़रार बिन खत्ताब शामिल थे। सो खालिद बिन वलीद ने आप पर हमला किया और नेजा मारकर आपको शहीद कर दिया, और जिन इंसार ने आपके साथ मिलकर हमला किया था इन्हें भी कत्ल कर दिया गया। इस तरह मुआसर मुसलमान एक दूसरे की हौसला अफजाई करने लगे और वो ताबेदारी इख्तियार करने के ख्याल से बाज आ गए और अपने हथियार संभाल लिए और जानबाजी के साथ शिरक के सिपाहियों के मौजों के साथ जवान के इर्द गिर्द मुतलातम थी, लड़ने लगे और इनका मोराल इनके पास वापस आ गया। इनमें से बहुत से लोग खो चुके थे और जो दुश्मनों के सबों के दरमियान जो इनके घिरे हुए में थे, अपनी तलवारों से अपना रास्ता बनाने लगे। और ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज सुनने के बाद हुआ था। इन्हें यकीन हो गया था कि इनके सलार हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा है और आप खुद से इन्हें आवाजें दे रहे थे कि मैं अल्लाह का रसूल हूं, ताकि वो इस हेडक्वार्टर के गिर्द आपसे आ मिले, जिसमें आप मार्का के आगाज में मुसलमानों को के मुशरिकीन को शिकस्त देने के बाद चौकी कायम किए हुए थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके जंगी बोर्ड के अरकान का कमान के हेडक्वार्टर में रहना और तवाक़ा में शिरकत न करना कताब हयात के मौलफ के बयान के मुताबिक बचाव के मुसबे के मुताबिक था। और इसकी वजह यह थी कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग का मनसूबा बनाया था और आप जवानों को जंग के लिए सफ अरा किया तो आपने एक बेदार मगज सलार की तरह इसमें मुसलमानों के मफाद के खिलाफ मौक़िफ़ के बदल जाने का इम्कान को भी मुलज़े खातर रखा था। बस आपने अपनी और अपने सहाब की पुश्तों को जबल ओहद की तरफ रखा, ताकि जब इन पर कोई मुसीबत आए तो वो इस पहाड़ को अपनी पनाहगाह बना लें। जब मुसलमान दुश्मन के तवाक़े में लग गए तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जंगी बोर्ड के बाद अरकान हजरत साद बिन अबी वक़ास और हजरत ताला बिन अबूदुल्लाह के साथ पीछे रह गए और उन्होंने अपनी जंगों को न छेड़ा। गोया वो सब मार कर गिरफ्तार का जायजा लेते रहे और इनकी आंख जबल राहत पर लगी हुई थी। और जो ही रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद को मुसलमानों पर हमला करते और इस मुकाम पर काबज होते देखा जिसे तीर अंदाजा ने छोड़ दिया था, तो आपने इस्लामी फौज को तबाह करने वाले खतरे की अहमियत का अदारक कर लिया था। और इसी वक्त आपके सामने इन हालात में सिर्फ दो ही रास्ते थे, जिनमें से एक पर आप चल सकते थे। या एक मतलब कि वो जो या तो आप अपने फौज को तयशुदा अंजाम के लिए छोड़कर किसी पनाह की तरफ जाकर अपनी शख्सी सलामती चाहते, नंबर दो,
اور یا آپ اپنی جان کے خطرے میں ڈال کر انہیں خطرے سے بچانے کے لیے آواز دیتے تاکہ اپنے ہیڈ کوارٹر کو ان کی جمع ہونے کی جگہ بنائیں اور اس طرح انہیں تباہی، زیاں اور گندگی سے بچاتے ہوئے آپ نے دوسرے راستوں کو اختیار کیا جب آپ نے بلند آواز سے پکارا، میری طرف آؤ، میں اللہ کا رسول ہوں۔ اور قرآن پاک نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس شاندار بہادرانہ موقف کی طرف اشارہ کیا جس میں آپ نے فوج کو اس کی حیرت انگیز اور پیچیدگی سے بچا لیا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر بھی ایک ایت نازل کی تھی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کرنٹ کی مانند تھی جس نے شکست خوردوں کو دوبارہ صحیح راہ پر ڈال دیا، صحیح راستے پر ڈال دیا۔ اور جو ہی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز ان کے کانوں تک پہنچی، انہوں نے سنی، سکون اور اطمینان سے ان کے واپس آ گئے اور وہ آپ کے پاس واپس آ گئے اور وہ آپ کی طرف آنے لگے اور بہت سے گرے ہوئے لوگ دشمنوں کی صفوں میں جانوں کی زبردست خسارے کی پرواہ کیے بغیر اپنا راستہ بنانے میں کامیاب ہو گئے۔ اس سے مسلمانوں کی حالت سدھر گئی اور وہ اپنے نبی کریم کی کمان میں دوبارہ اپنی تنظیم کرنے لگے اور آپ کے ارد گرد اکٹھے ہونے لگے اور جنگ کا جدید متحدہ محاذ قائم کرنے لگے۔ اس طرح جنگ کا موجودہ رخ بدلنے لگا۔ جس روز مشرکین مسلمانوں کا گھراؤ کرنے اور حضرت خالد کی کارروائی کے بعد اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کی افواہ کے بعد ان کی صفوں میں پیچیدگی پھیلانے میں کامیاب ہو گئے تھے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز نے مسلمانوں کو ہزیمت کی زمین پر جمع کر دیا اور ان میں دوبارہ اسپرٹ پیدا کر دی۔ اور اسی طرح اس نے مشرکین کو بھی اس بات سے آگاہ کیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں، نعوذ باللہ قتل نہیں ہوئے، اور انہوں نے انہیں آپ کی جگہ کے متعلق بھی بتایا۔ اس بات نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کو مشرکین کے سریع اور بے در پہ حملوں کا ہدف بنا دیا۔ اور حقیقت یہ ہے کہ ایک نہایت ہی کٹھن وقت تھا جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو شدید ترین خطرات کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور جو مشرکین آپ کے نزدیک تھے انہوں نے قطعیت کے ساتھ آپ کی جگہ کو معلوم کر لیا تھا۔ بس انہوں نے اپنے پوری قوت کے ساتھ، اور آپ ابھی تک اپنے صحاب کے ایک قلیل جماعت میں ہی تھے، قبل اس کے کہ آپ کے صحاب آپ کے گرد جمع ہوں، آپ سے نجات حاصل کرنے اور آپ کا خاتمہ کرنے کے لیے آپ پر حملہ کر دیا تھا۔ اور اس جگہ پر جنگ ایک دوسرے مرحلہ میں داخل ہو گئی تھی اور اس کی آگ نئے سرے سے بھڑکنے لگی، اور صحابہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے خطرے میں گر جانے کا ادارک ہو گیا۔ بس انہیں خدشہ ہوا کہ وہ مشرکین جنہوں نے آپ کی جگہ کو پہچان لیا وہ آپ کا گھراؤ کر لیں گے، خصوصاً اس گھڑی میں جس میں آپ کے ساتھ آپ کی جنگی بورڈ کے ارکان اور ان تھوڑے سے لوگوں کے سوا جنہوں نے آپ کے ساتھ ملنے میں سرحد سے کام لیا تھا، ان کی تعداد دونوں ہاتھوں کی انگلیوں سے زیادہ نہ تھی اور نہ کوئی اور تھا۔ تو دوستو یہیں پہ رکتے ہیں، کل تک کے لیے، کل انشاءاللہ تعالی ہم اسی جگہ پہ شروع کریں گے۔ اللہ حافظ۔